बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास पर खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम आपकी किताब का बाब नंबर 4 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है तारीख, और आज मैं आपको इसका सबक नंबर 9 मुकम्मल करवाऊंगी। लेकिन उससे पहले हम पिछले सबक की दोहराई कर लेते हैं जिसमें हमने सूबों का किरदार पढ़ा था पाकिस्तान के बनने में। तो आप जल्दी से मुझे बताएं कि पाकिस्तान बनने में खैबर पख्तूनख्वा का क्या किरदार है। शाबाश। तो प्यारे बच्चों, पाकिस्तान बनाने में पंजाब का क्या किरदार है? वेरी गुड। तो प्यारे बच्चों, चलें आज हम का हासिलात ताल्लुम देख लेते हैं। आज के सबक में बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह जो हैं उनकी खिदमात जो हैं वो पहचान सकेंगे। तो कायद-ए-आज़म की क्या खिदमात थी पाकिस्तान बनने से पहले, पाकिस्तान बनने के बाद, हम इसके ऊपर आज तफसील से बात करेंगे। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि कायद-ए-आज़म ने बर-ए-आज़म जो है पाको हिंद, इसको अलहदगी के लिए क्या क्या किया। हम शुरू से ऐसे लिखते आ रहे हैं, आप बहुत छोटी क्लासों से ये बात पढ़ते जा रहे हैं कि कायद-ए-आज़म का बहुत अहम किरदार है पाकिस्तान बनाने में। तो किस तरीके से इन्होंने बर-ए-आज़म पाको हिंद जो है उसमें तकसीम जो है वो किया था। शाबाश। कायद-ए-आज़म का बहुत अहम किरदार है। इन्होंने पॉलिटिकली जो है वो पाकिस्तान जो है मुसलमानों की अहमियत को रिकग्नाइज़ करवाया। उन्होंने कहा कि मुसलमान जो हैं वो बिल्कुल हिंदुओं से एक अलहदा कौम है और इनके लिए एक अलहदा ऐसा मुल्क होना चाहिए जहां ये अपनी मर्जी से रह सकें, क्योंकि बड़े सगीर में जब अंग्रेज़ थे और जो हिंदू थे वो ये नहीं चाहते थे कि मुसलमान जो हैं वो किसी भी फील्ड में आगे आए, और इस बात को कायद-ए-आज़म ने महसूस कर लिया था। और यही एक ऐसे लीडर थे जिन्होंने तमाम बाकी पॉलिटिकल लीडर्स के साथ मिलकर आवाज़ उठाई और इसके ऊपर दिन रात जो है वो मेहनत की। मजीद इस बारे में पढ़ेंगे। आप पेज नंबर 42 अपनी किताब में निकालें तो ताकि हम पढ़ाई शुरू करें। उम्मीद है तमाम बच्चे इस सफ़ा खोल चुके हैं। चले आए हम इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। पाकिस्तान की तारीखी शख्सियात, हिस्टोरिकल पर्सनालिटीज ऑफ पाकिस्तान, कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह। कायद-ए-आज़म यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना, हम इनके बारे में पढ़ेंगे। पाकिस्तान के बानी और रहनुमा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे। जब इन्होंने एक नई रियासत का ओहदा कबूल किया तो इस वक्त मुसलमानों की हालत अबतर थी। वो माशी, सियासी, इंतजामी और माशरती तौर पर महरूम थे। इस वक्त कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ईमानदारी के साथ अपनी खिदमात अंजाम दी और ख़ुद को एक हकीकी रहनुमा साबित किया। तो प्यारे बच्चों, जब पाकिस्तान बना तो उससे पहले भी मुसलमानों के बहुत ख़राब हालात थे जिसको मद्देनज़र रखते हुए एक आज़ाद मुल्क जो है वो बनाया गया। और इसके बाद जब पाकिस्तान बन गया तो क्योंकि ये अभी बिल्कुल स्टार्ट था और पाकिस्तान में बहुत से मुसलमान ऐसे थे जो कि हिजरत करके इंडिया से पाकिस्तान आए थे, तो पाकिस्तानी मुसलमानों की हालात बहुत ही ख़राब थे। ऐसे मौके पर कायद-ए-आज़म ने ही इस मुल्क को संभाला और कुछ ऐसी चीज़ें जो हैं उन्होंने कुछ ऐसे फ़ैसले किए जो कि पाकिस्तानियों के लिए और मुसलमानों के लिए बहुत ही बेहतर साबित हुए। तो उन्होंने क्या किया कि इस वक्त मुल्क में कोई आइनी ढांचा मौजूद नहीं था, क्योंकि एक मुल्क को चलाने के लिए आइन या कॉन्स्टिट्यूशन बहुत अहम होता है। तो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की कोशिशों से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में ही तरमीम की गई और पाकिस्तान का जो आइन है वो बनाया गया। यानी कि ये जो पुराना एक्ट था इसी के अंदर कुछ तरमीम कर जो है वो पाकिस्तान के को आइन के तौर पर नाफिज किया गया, और बाद में यही जो आइन था इसी की बेस पर जो है 1971 का जो आइन है 73 का जो आइन है वो बनाया गया। इन्होंने हमसाया ममालिक के साथ पुरअमन ताल्लुकात कायम करने के लिए भी बहुत सख्त मेहनत की। इन्होंने मुल्क के माशी हालात पर तवज्जो दी और तमाम तंजीमों की तरक्की की हौसला अफजाई की। इन्होंने तालीम को अहमियत पर जोर देते हुए साइंसी और तकनीकी तालीम को लाजमी करार दिया। अब कायद-ए-आज़म ये बात जानते थे कि मुल्क के अंदर आइन होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जो हमारे हमसाया ममालिक हैं उनसे भी हमारे जो रवाबत है वो मजबूत होने चाहिए ताकि ट्रेड का आगाज़ किया जाए, इकॉनमी जो है वो जो माशी हालात है पाकिस्तान की वो बेहतर हो सकें। इसके अलावा कायद-ए-आज़म को इस बात का भी पता था कि तालीम जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है, तो उन्होंने तालीम, साइंसी तालीम और तकनीकी तालीम जो है इसके ऊपर बहुत अहमियत दी। कायद-ए-आज़म ने कराची को जो है सबसे पहले पाकिस्तान का कैपिटल जो है दारुल हुकूमत जो है वो मुंतखब किया, और ये 1959 तक जो है पाकिस्तान का दारुल हुकूमत रहा, और उसके बाद जो है इस्लामाबाद जो है वो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बना। तो इस तरीके से ये कायद-ए-आज़म की तमाम वो अहम फैसले थे जिन्होंने जो है वो पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ जो है वो लाता गया। इसके अलावा
پارٹیشن کے بعد کیونکہ مسلمانوں کے بہت ہی برے حالات تھے تو قائد اعظم نے پہلے گورنر جنرل بنے اور بہت سے اہم فیصلے کیے. اس کے علاوہ لیاقت علی خان جو ہیں یہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بنے اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دستخط کر رہے ہیں بطور وزیر اعظم جب انہوں نے حلف اٹھایا. اس کے علاوہ یہ آپ قائد اعظم کو دیکھ سکتے ہیں, یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا افتتاح ہے جس کی تصویر یہاں پر دی گئی ہے. بینک ہونا پاکستان کے اندر بہت ضروری تھا اور اسی طریقے سے ایک اسٹیٹ بینک بنایا گیا تاکہ پاکستان کی اکانومی کو, معاشیات کو جو ہے وہ بہتر کیا جا سکے. قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز جو ہے وہ 1906 میں کیا تھا. اس کے بعد 1909 میں ممبئی کے مسلمانوں نے انہیں اپنا نمائندہ منتخب کیا اور 1913 میں قائد نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی. اس سے پہلے یہ کانگریس میں کام کر رہے تھے. قائد کی کوششوں سے 1916 میں لکھنؤ کا معاہدہ کیا گیا. قائد کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ شروع میں قائد اعظم کا اس بات کا ماننا تھا کہ مسلمانوں اور ہندوؤں کو اگر یہ دو قومیں اکٹھی رہ رہی ہیں تو ان کو مل جل کر رہنا چاہیے. لیکن جب 1924 میں جو گاندھی ہیں, مسٹر ایم کے گاندھی ہیں, جب انہوں نے تعاون نہیں کیا تو اس کی وجہ سے یہ معاہدہ, لکھنؤ کا جو معاہدہ ہے, یہ ختم ہو گیا. اور یہاں سے قائد اعظم کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تھی کہ ہندو جو ہیں وہ مسلمانوں کو کبھی بھی اپنے سے آگے نہیں نکلنے دیں گے اور ہر فیلڈ میں, ہر جگہ یہ ان کو دبا کر رکھیں گے. اسی وجہ سے ان کو پتا چلا کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک ہونا چاہیے. 1929 میں انہوں نے مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے مشہور 14 نکات پیش کیے اور اس کے بعد قائد کی کوششوں سے گول میز کانفرنس کے 3 سیشن بھی لندن میں منعقد ہوئے. 1940 میں قرارداد لاہور منظور ہوئی اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے قائد اور کانگریس کے رہنماؤں کے ساتھ ملاقات کی اور یوں قائد اعظم کی کوششوں کی وجہ سے 14 اگست 1947 کو پاکستان جو ہے یہ معرض وجود میں آیا. پاکستان کے پہلے گورنر جنرل منتخب ہوئے آپ. اس کے بعد انہوں نے لیاقت علی خان کو پاکستان کا وزیر اعظم نامزد کیا. 30 ستمبر 1947 میں قائد کی کوششوں سے پاکستان UNO کا بھی حصہ بن گیا اور اس کے بعد اسٹیٹ آف بینک آف پاکستان کا 1949 میں جو ہے وہ بنیاد رکھی گئی تاکہ مالیاتی شعبے میں ہماری ریاست کی جو خود مختاری ہے وہ بہتر ہو سکے اور اس کا جو ہے وہ افتتاح کیا گیا. یہ وہ تمام کوششیں تھیں جس کی آؤٹ لائن میں نے آپ کو دکھائی جو کہ قائد اعظم کی تھیں, جن کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ ایک آزاد مملکت کی طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرا. تو جلدی سے آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کا پہلا وزیر اعظم کون تھا؟ شاباش, لیاقت علی خان. قائد اعظم نے آئین پاکستان کے لیے کیا کیا؟ انہوں نے جو 1935 کا انڈین ایکٹ تھا اسی کے اندر ترامیم کر کے پاکستان کا آئین جو ہے وہ نافذ کیا. اس کے بعد انہوں نے تعلیم کس قسم کی نافذ کی؟ انہوں نے سائنسی اور تکنیکی تعلیم جو ہے اس کے اوپر زور دیا. انہوں نے کس شہر کو پاکستان کا دارالحکومت جو ہے وہ منتخب کیا تھا یا قرار دیا تھا؟ کراچی کو سب سے پہلے قرار دیا تھا. اس کے بعد یہ 1959 تک یہ پاکستان کا دارالحکومت رہا اور اس کے بعد ایوب خان نے سب سے پہلے تجویز پیش کی تھی کہ اسلام آباد کو پاکستان کا دارالحکومت ہونا چاہیے. ورک شیٹ کے طور پہ آپ یہ ورک شیٹ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ فل ان دی بلینکس ہیں جن کو آپ اپنی بک کی یا کتاب کی مدد سے یا لیکچر کی مدد سے مکمل کر سکتے ہیں. مزید آپ ہوم ورک میں یہ جو ہے یہ آپ اپنی کتاب میں مکمل کریں گے, درست جواب پر نشان لگائیں گے. اس کے علاوہ آج کے سبق میں ہم نے یہ پڑھا کہ قائد اعظم کا شمار ان سربراہوں میں اور ان رہنماؤں میں ہوتا ہے جنہوں نے بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے کوششیں کی اور قیام پاکستان میں مدد کی. امید ہے کہ آپ نے آج کے سبق سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.